अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इट्स डिकोडेड। कुछ दिन पहले मैं एक गाना सुन रहा था शहजाद राय का, उसका नाम है लगा रहे। गाने के अंदर शहजाद राय जो बातें कर रहा था वो बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो गाना उसने रिसेंटली रिलीज़ किया हो। लेकिन जब थोड़ी सी रिसर्च की तो मुझे पता चला कि वो गाना 16 साल पहले रिलीज़ किया गया। उसके अंदर ये बात थी कि पाकिस्तान तारीख के नाजुक दौर से गुजर रहा था। 2008 में भी पाकिस्तान तारीख के नाजुक दौर से गुजर रहा था और आज भी पाकिस्तान तारीख के बड़े नाजुक दौर पे खड़ा हुआ है। मेरे घर में भी बुजुर्ग मौजूद हैं, आप उनसे पूछे तो उनके बचपने में भी पाकिस्तान तारीख के नाजुक दौर से गुजरा था। तो क्या करूं, हिम्मत हार दूं? नहीं, लगा रहे। हमारे आसपास मुजाहरे हो रहे हैं, धरने दिए जा रहे हैं, लोग अपनी आवाज़ उठाते हैं, अपने हक के लिए बाहर निकलते हैं। लेकिन यहाँ पर एक सवाल है, अगर हमारी कोई पॉलिटिकल पार्टी या लीडर जीत भी जाए तो क्या हमारी ज़िंदगी बस किसी एक चीज़ से बेहतर हो जाएगी? मुल्क में जो सोशियो पॉलिटिकल टर्मोइल है, नफ़रत और बेचैनी की जो एक माहौल है, सिस्टम के अंदर की जो वीकनेसेस हैं, जो करप्शन है, जो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, सबके बीच में हम यानी आम लोग किस तरह से अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, आज मैं इस टॉपिक पे बात करूँगा। मेरा मकसद यहाँ पे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में बात करना नहीं है। मैं यहाँ पे किसी पार्टी के अगेंस्ट या किसी पार्टी को सपोर्ट करने की बात नहीं कर रहा। मैं यहाँ पे एक नए पर्सपेक्टिव से इस सारे नज़रिए को देखने की कोशिश कर रहा हूँ, तो एक नया नज़रिया समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या हम अपने एक्शन के थ्रू अपनी ज़िंदगी में असली तब्दीली लेकर आ सकते हैं। हम अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं कि हम कुछ करें या हम लोग सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज़ और गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को ही देखेंगे कि उन्होंने आके हमारी ज़िंदगी को बेहतर बनाना। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि पहले हम लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सोशियो पॉलिटिकल कैसे प्रॉब्लम है और उसके बाद एक ऐसा सोल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं जो कि इंडिविजुअल लेवल के ऊपर या कम्युनिटी लेवल के ऊपर हो कि हमें अपनी गवर्नमेंट, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ और इदारे हैं उनको ना देखना पड़े। हम लोग अपनी मदद आप के तहत ऐसा क्या काम कर सकते हैं कि जिससे हमारी ज़िंदगियाँ जो हैं वो बेहतर की जा सकें। अगर हम पाकिस्तान की सोशियो पॉलिटिकल हालात को समझें तो कुछ मेजर प्रॉब्लम्स हैं जो हमारे रोज़ाना की ज़िंदगी को डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं, जिसके अंदर सबसे बड़ा मसला जो है वो एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट का है। हमारी एजुकेशन सिस्टम के हालात इतने ख़राब हैं कि पाकिस्तान में लिटरेसी रेट जो है वो 58% है, जो कि साउथ एशियन रीजन के अंदर सबसे कम है। और हम लोग अपनी जीडीपी का सिर्फ 3% जो है वो एजुकेशन के ऊपर खर्च करते हैं, जबकि यूनेस्को के जो सजेस्टेड मिनिमम है वो 4 से 6% होना चाहिए। हमारे देही इलाकों के अंदर 2 करोड़ 28 लाख बच्चे ऐसे हैं जो कि स्कूल जा ही नहीं सकते। ये दुनिया का दूसरा हाईएस्ट नंबर है। टीचर्स की ट्रेनिंग की फैसिलिटीज़ ही अवेलेबल नहीं है पाकिस्तान के अंदर कि जो यूथ को वो स्किल्स सिखा सकें जो आज के ज़माने में ज़रूरी है। आज की दुनिया में टेक्निकल स्किल्स की ज़रूरत है, जैसे कि कोडिंग और एआई काफ़ी डिमांड में है ये चीज़ें, लेकिन हमारे स्टूडेंट्स जो हैं वो आउटडेटेड सिलेबस पढ़ते हैं और जिस पढ़ाई का उन्हें आगे जाकर कोई फ़ायदा भी नहीं होता। अगर हम बेरोज़गारी की बात करें तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो तकरीबन 7.4% तक पहुंच गया है वर्ल्ड बैंक के 2023 के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक, जिसके अंदर यूथ की जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो 11% है, जो कि एक अलार्मिंग फैक्ट है। जुलाई 2024 में पाकिस्तान की इन्फ्लेशन रेट जो है वो 27.4% तक रिकॉर्ड हुई थी, जो दुनिया के टॉप 5 इन्फ्लेशन रेट्स में शामिल है। अब रोज़मर्रा की चीज़ें जैसे कि आटा, चीनी, चावल और दूध के जो प्राइसेस हैं वो बढ़ने की वजह से हर घर पर एक इकोनॉमिक प्रेशर है। अब पाकिस्तान में अगर गरीबी के हालात देखे जाएँ तो 39.3% लोग वर्ग की लकीर के नीचे रहते हैं, और ये यूएनडीपी की 2023 की रिपोर्ट में आपको बता रहा हूँ। यानी कि पाकिस्तान में हर 10 में से 4 पाकिस्तानी ऐसे हैं जो कि गरीब हैं। यहाँ पर एक टर्म यूज़ की जाती है जिसको कहते हैं एब्सोल्यूट पॉवर्टी, मतलब लोग बेसिक ज़रूरत की चीज़ें जैसे कि खाना, कपड़ा और शेल्टर तक अफोर्ड नहीं कर सकते। हमारे देही इलाकों में जो गुर्बत की शरह है वो 55% तक है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के 2023 के करप्शन परसेप्शन इंडेक्स की बात करें तो उसमें पाकिस्तान का 140वां नंबर है 180 कंट्रीज़ में। सिर्फ पिछले 10 सालों में पाकिस्तान का 20 अरब डॉलर से ज़्यादा का नुकसान करप्शन की वजह से हुआ है। ये सब मसाइल जो हैं ये अदाद-ओ-शुमार नहीं है, ये लोगों की कहानी है जो हर दिन अपने लिए और अपने बच्चों के लिए एक बेहतर ज़िंदगी का ख्वाब देखते हैं। ये उन लोगों की कहानी है जो अपने बेसिक ज़रूरतों के लिए स्ट्रगल करते हैं।
لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ان مسائل کو صرف ڈسکس کرنا کافی ہے؟ ہم گورنمنٹ کی طرف دیکھنا شروع کر دیں. اگر ایک پرٹیکولر گورنمنٹ پاور میں آ بھی جاتی ہے تو کیا وہ آتے ساتھ جادو کی چھڑی سے سب کچھ ٹھیک کر دے گی؟ اس میں ٹائم لگے گا، کیونکہ جب بنیادی سطح پر پرابلمز ہوتے ہیں تو ان کو ٹھیک کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. ہم لوگ انفرادی طور پہ اپنے معاشرے میں کیا کر سکتے ہیں جس سے ایٹ لیسٹ ہم لوگ اس سخت ٹرم آئل کے دنوں میں اپنے زندگیوں کو بہتر بنا سکیں؟ اس میں سب سے پہلے اگر بات کی جائے تو میں ٹیکنالوجی کی بات کروں گا. آج جس بندے کے پاس انٹرنیٹ موجود ہے اور اس کے پاس ایک اسمارٹ فون موجود ہے، وہ اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہے. آج ہمارے پاس جو سب سے بڑا ریسورس ہے وہ ہمارا انٹرنیٹ ہے. انٹرنیٹ کا استعمال کر کے ہم اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. ایجوکیشن، فری لانسنگ اور اسکلز ڈیولپمنٹ کی اپرچونیٹیز اب ہر جگہ پہ موجود ہیں. پلیٹ فارم موجود ہیں جہاں پر ہر طرح کا کورس آپ لوگ لے سکتے ہیں، اور اکثر کورسز اس میں فری آف کاسٹ دیے جاتے ہیں. اگر آپ کوڈنگ سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یوٹیوب پر فری ٹیوٹوریلز دیکھ سکتے ہیں. آج جو شخص اپنی اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کر رہا ہے وہ بیسیکلی اپنے فیوچر کو سیکیور کر رہا ہے. ہم لوگوں میں ایک رجحان دیکھا گیا ہے کہ ہم لوگ ایک مدعے کے اوپر بات اٹھاتے ہیں، لیکن 2 منٹ کے بعد ہم لوگ ایک اور مدعے کی تلاش میں ہوتے ہیں. ہر چیز ہمیں وائرل چاہیے. کوئی بھی وائرل کنٹینٹ ہوگا ہم اس کے اوپر کام کریں گے، لیکن ہم لوگوں کے اندر سے ایک چیز ختم ہو گئی ہے جس کو کنسسٹنسی کہتے ہیں. ان میں سے اکثر لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے وقت کا صحیح استعمال کیا، انہوں نے انٹرنیٹ سے چیزیں سیکھی اور آج وہ اچھے طریقے سے فری لانسنگ کر رہے ہیں اور اچھے پیسے کما رہے ہیں. ہم سب لوگوں نے عبدالستار ایدھی صاحب کا نام سنا ہے. ایدھی صاحب کا کام صرف اپنے لیے نہیں تھا، انہوں نے اپنی کمیونٹی کو سپورٹ کیا، ان کی مدد کی اور اپنی لائف کو اس طرح سے بنایا انہوں نے کہ جو ہم سب لوگوں کے لیے ایک انسپریشن ہے. انہوں نے ایک بینچ مارک سیٹ کیا ہے کہ اگر آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو حالات جیسے بھی ہوں آپ مدد کے لیے اسٹیپ بڑھا سکتے ہیں. اگر ہم اپنے دوستوں، پڑوسیوں یا کمیونٹی ممبرز کی مدد کریں گے تو وہ بھی اپنی زندگی میں بہتری لے کر آئیں گے، اور یہ ایک چین ریئیکشن کریٹ کر سکتا ہے جو ہم اپنی کمیونٹی کو اٹھا کر ایک بہتر فیوچر کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. اگر ہم اپنی زندگی میں کوئی ریئل چینج چاہتے ہیں تو وہ چینج ہم خود سے لا سکتے ہیں. ہم اپنے سکلز کو امپروو کر سکتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں، ہم اپنی کمیونٹی کو امپاور کر سکتے ہیں. اگر ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں تو ہم نے اپنے فیوچر کو سیکیور کر لیا ہے. ہمیں پولیٹیکل افیلیشن ضرور رکھنی چاہیے. اگر ہم کسی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں تو ہمیں اس پارٹی کو سپورٹ کرنا چاہیے، لیکن آپ نے اپنے آپ کے ساتھ یہ سوال ضرور کرنا ہے کہ کوئی بھی پارٹی اگر پاور میں آئے گی تو آپ اس دور میں صرف اس وقت کامیاب ہو سکتے ہیں جب آپ کے پاس اپنا اسکل سیٹ موجود ہوگا. اور اسکل سیٹ حاصل کرنے کی کوئی ایکسکیوز آج کے دور میں اس لیے نہیں ہے کہ ہر ایک چیز بہت زیادہ ریڈیلی اویلیبل ہے انٹرنیٹ کے اوپر، اور اس سب کو کرنے کے لیے آپ کو کسی یونیورسٹی یا کالج میں داخلے کی ضرورت نہیں ہے. صرف 1 گھنٹہ اپنے دن کا نکالنا ہے، آپ نے اپنی اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کرنا ہے. اگر کوئی شخص پڑھائی کے بعد جاب کرنا چاہتا ہے لیکن اس کو اپنے مطلب کی جاب نہیں مل رہی تو وہ اپنا ایک چھوٹا موٹا کاروبار سٹارٹ کر سکتا ہے. اور جو لوگ ہمارے معاشرے میں اسکل سیٹ رکھتے ہیں، جیسے کہ کوئی بندہ وہ میکینک اچھا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھے اور ان کو امپاور کرنے کی کوشش کرے. ارد گرد کے علاقے سے کسی بندے کو صرف 2 گھنٹے ایک چیز سکھا دے تو یہ ایک صدقہ جاریہ بن سکتا ہے. یہ جو ہے وہ ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے. آپ کو اگر پاکستان میں کام نہیں مل رہا تو آپ گھر بیٹھے امریکہ، کینیڈا، انگلینڈ کسی بھی جگہ پہ کسی بھی بندے کے لیے آپ کام کر سکتے ہیں. اور آج کل ایسے پلیٹ فارمز موجود ہیں جو کہ آپ کو گھر بیٹھے ہوئے پیسے کمانے کا طریقہ پرووائڈ کرتے ہیں. آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے انٹرنیٹ کا استعمال ٹھیک کرنا ہے. اپنی اسکلز کو ڈیولپ کریں گے تو چاہے کیسے بھی معاشرتی حالات ہمارے ارد گرد ہوں گے، آپ اس سے اتنا زیادہ سفر نہیں کریں گے. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.